बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ट्रैवल एंट्री में सभी दोस्तों को खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सेंट्रल यूरोप के नहायत ही खूबसूरत देश की। यहाँ ऐसा क्या है, करोड़ों सयाह भागे चले आते हैं। महंगाई कम है या गुनाहों की चमक, या रशियन नस्ल से मुशाबहत रखने वाली हसीनाएं और मशहूर मंशियात स्मगलिंग में गिरफ्तार मॉडल टेरेसा भी इसी मुल्क से ताल्लुक़ रखती हैं, और हम आपको बताएंगे इसकी तारीख, कुदरती हुस्न, शादियां और दिलचस्प मालूमात, और उम्मीद करते हैं कि ये आपकी याददाश्त में मज़ीद इजाफा करेंगी। दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आप सभी दोस्तों से गुजारिश है, वीडियो को लाइक कर दें, और आपने अगर अभी तक हमारा चैनल ट्रैवल एंट्री सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहें। चेक रिपब्लिक, जमहूरिया चेक यूरोप के कदीम और खूबसूरत तरीन ममालिक में से एक है। इसकी एक भरपूर और दिलचस्प तारीख है, गैर मामूली फ़न तामीर जो पूरी दुनिया के सियाहों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। हर साल जमहूरिया चेक के सफ़र की मकबूलियत में इजाफा होता जा रहा है। चार्ल्स चहारम, जो जमहूरिया चेक का अजीम बादशाह और जर्मनी का शहनशाह था, ने अपने दौरे हुकूमत में न सिर्फ पराग बल्कि दूसरे चेक शहरों को भी फाल तौर पर तरक्की दी। लेकिन इस शख्स की खूबियों को आज भी हम अक्सर सुनते हैं। चेक जमहूरिया के दारुल हुकूमत की हदूद को बढ़ाने के काबिल था और वस्ती यूरोप में पहली यूनिवर्सिटी बनाई। हुक्मरान ने इन तमाम ताजरों को मुख्तलिफ मरात भी अता की, जिन्होंने शहरों की तरक्की में किसी न किसी तरीके से हिस्सा डाला। जमहूरिया चेक जनूब के अलावा हर तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ है। ये पहाड़ जर्मनी और पोलैंड के साथ जमहूरिया चेक की सरहद के साथ मिलते हैं। जमहूरिया चेक में 87 ऑपरेटिंग हवाई अड्डे हैं, इनमें से 6 बैनुल-अक़वामी और 4 फौजी हैं। जमहूरिया चेक को वस्ती यूरोप में कार बनाने वाला बड़ा मुल्क समझा जाता है। वहाँ एक साल में 8,000 बसें, 12,46,000 कारें और 1,000 मोटरसाइकिलें तैयार की जाती हैं। चेक रिपब्लिक कैंसर से होने वाली अमवात के लिहाज से यूरोपीय यूनियन में दूसरे नंबर पर है। जमहूरिया चेक में 2,000 से ज्यादा किले हैं, और ये किसी एक रियासत के इलाके में किलों का सबसे बड़ा इर्तकाज है। जमहूरिया चेक मशरिकी यूरोप का दूसरा अमीर तरीन मुल्क है। चिली के दौरे के चेक रिपब्लिक के दूसरे सदर दुराने कलम चुराने पर एक मकरूह मुकदमे में मुलविस हो गए। जमहूरिया चेक 1999 से नेटो का रुकन है। जमहूरिया चेक का रकबा 78,866 मुरब्बा किलोमीटर है। इस मुल्क की आबादी 10.5 मिलियन से तजावज़ कर चुकी है। जमहूरिया चेक को यूरोप की सबसे ज्यादा गुंजान आबाद रियासतों की फहरिस्त में शामिल किया गया था, क्योंकि इसकी आबादी की कसाफत 133 अफराद फी मुरब्बा किलोमीटर है। चेक जमहूरिया में सिर्फ 25 शहरों की आबादी 40,000 से ज्यादा है। जमहूरिया चेक के हुक्मरान गैर मुल्की कारकुनों की तादाद को कम करने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। अगर कोई तारकीन वतन ज़ाती तौर पर अपने वतन वापस जाना चाहता है तो इसे सफर की अदायगी और 500 यूरो इजाफी दिए जाएंगे। 1991 से पहले भी चेक रिपब्लिक चेकोस्लोवाकिया का हिस्सा था। पुरअमन तरीके से ये यूनियन 2 रियासतों में टूट गई, जमहूरिया चेक और स्लोवाकिया। अब चेक मशरिकी यूरोप की नहीं बल्कि वस्ती यूरोप के बशिंदे कहलाने को कहते हैं। जमहूरिया चेक में यूनेस्को की 12 साइट्स हैं। चेक ग्रैंड जमहूरिया चेक में एक जगह है जिसे कहा जाता है, ये नाम वेल्का अमेरिका की तरह लगता है, जिस कैनियोन का तर्जुमा ग्रेटर अमेरिका है। इंसान की बनाई हुई ये कान बारिश की खालिस पानी से भरी हुई है। ये एक गहरी नीली झील है। जमहूरिया चेक दुनिया की सबसे कम मजहबी रियासतों की फहरिस्त में शामिल है। वहाँ के सिर्फ 20% लोग खुदा को मानते हैं, 30% आबादी किसी चीज को बिल्कुल नहीं मानती, और 50% शहरियों का कहना है कि कुछ आला या कुदरती कुव्वतों की मौजूदगी इनके लिए काबिल कबूल है। जमहूरिया चेक से ताल्लुक रखने वाले न्यूरोलॉजिस्ट जॉन जॉन्स्की दुनिया के पहले शख्स हैं जो इंसानी खून को 4 ग्रुपों में तकसीम करने में कामयाब हुए।
خون کا عطیہ دینے اور لوگوں کو بچانے میں یہ ایک بہت بڑا تعاون تھا۔ چیک جمہوریہ کی جائے پیدائش سکوڈا یا مشہور کار برانڈ شہر میں قائم کی گئی تھی۔ اس ملاڈا بولسلو جو 1995 میں برانڈ کی 100 سال سے زیادہ کی تاریخ ہے اور یہ یورپ کے قدیم ترین اور سب سے بڑے کار ساز اداروں میں سے ایک بننے میں کامیاب ہوا ہے۔ چیک ریپبلک بیئر پینے میں عالمی رہنما ہے۔ ہاکی اس ملک کا مقبول ترین کھیل سمجھا جاتا ہے۔ بہت سی ہالی ووڈ فلمیں جمہوریہ چیک میں فلمائی گئی، لہٰذا مثال کے طور پر مشن امپاسبل، بانڈ سیریز میں سے ایک، کیسینو رائل، دی ایلمنسٹ، دی اومن اور بیل بوائے کو وہاں فلمایا گیا تھا۔ چیک ریپبلک خلا سے نظر آتا ہے۔ مزید واضح طور پر یہ ریاست خود نہیں بلکہ اس کا خاکہ ہے۔ جمہوریہ چیک کے لوگ جانوروں سے محبت کرتے ہیں۔ جمہوریہ چیک کو نرم کانٹیکٹ لینس کی جائے پیدائش سمجھا جاتا ہے۔ یورپ کے سب سے طویل دریا جمہوریہ چیک میں پائے جاتے ہیں۔ وہاں اوسطاً عمر 78 سال ہے۔ عظیم چیک بادشاہ دنیا کی قدیم ترین یونیورسٹیوں میں سے ایک تلاش کرنے میں کامیاب رہا۔ پراگ یونیورسٹی کے دروازے 1348 میں کھولے گئے۔ آج تک یہ پوری دنیا میں مقبول ترین اداروں میں سے ایک ہے۔ اب وہاں 50,000 سے زیادہ لوگ پڑھتے ہیں۔ دنیا کے سب سے مشہور ریزورٹ واقع ہیں۔ دنیا کا پہلا سوبرنگ اپ اسٹیشن 1951 میں جمہوریہ چیک میں کھولا گیا تھا۔ جمہوریہ چیک نے دنیا کو نہ صرف بہت سے لذیذ بیئر بلکہ دیگر الکوحل والے مشروبات بھی دیے، لہذا جڑی بوٹیوں کی شراب بیچروکا کارلووی ویری میں تیار کی جاتی ہے۔ چیک ریپبلک ہنگری کے ساتھ فحش مصنوعات کا ایک بڑا پروڈیوسر اور جنسی سیاحت کے لیے مقبول ترین ممالک میں سے ایک بن گیا ہے۔ چیک ریپبلک میں گھروں میں ایمبولینس شاذ و نادر ہی آتی ہیں۔ وہاں کے مریض اپنے طور پر ہسپتال پہنچ جاتے ہیں۔ جمہوریہ چیک میں مقامی خواتین میک اپ کو نظر انداز کرتی ہیں۔ چیک ریپبلک کے شہریوں میں عوامی مقامات پر ناک اڑانا مکمل طور پر یعنی مذاق اڑانا مکمل طور پر معمول سمجھا جاتا ہے۔ قدیم زمانے میں جمہوریہ آسٹریا ہنگری کا حصہ اور رومی سلطنت کا حصہ تھا۔ چیک ریپبلک میں آپ محفوظ طریقے سے نل کا پانی پی سکتے ہیں کیونکہ وہاں یہ کافی صاف اور محفوظ ہے۔ چیک سپر مارکیٹوں میں کھانے کی قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے کیفے میں کھانا خود کھانا پکانے سے سستا ہے۔ چیک طوائفوں کے ساتھ وفاداری ظاہر کرتے ہیں۔ وہاں نہ صرف جسم فروشی کی اجازت ہے بلکہ اسے سرکاری طور پر عوامی خدمات کی ایک قسم کے طور پر بھی تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس حقیقت کی وجہ سے کم کہ جمہوریہ چیک میں کوئی اندرونی اور بیرونی تنازعات نہیں ہیں اور جرائم کی شرح کم ہے۔ یہ ملک گلوبل پیس انڈیکس میں 7ویں نمبر پر ہے۔ جمہوریہ چیک میں کٹ پتلیوں کی نمائش بچوں اور بڑوں دونوں میں مقبول ہے۔ مشروم چننا جمہوریہ چیک کے پسندیدہ مشغلوں میں سے ایک ہے۔ موسم خزاں میں یہاں تک کہ کچھ شہروں میں وہاں مشروم چننے کے مقابلے منعقد ہوتے ہیں۔ جمہوریہ چیک میں پرتشدد جرائم کی تعداد یورپ میں سب سے کم ہے، لیکن کار چوری اور جیب تراشی کے معاملے میں جرائم زیادہ ہیں۔ اس کے مغرب میں جرمنی، جنوب میں آسٹریا، مشرق میں سلوواکیہ اور شمال میں پولینڈ واقع ہے۔ اسے انتظامی طور پر 14 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اس کا دارالحکومت پراگ ہے۔ اس کے اعداد و شمار کے مطابق چیک ریپبلک میں سالانہ 1.25 کروڑ کے قریب سیاح سیر کے لیے آتے ہیں۔ پراگ میں کروڑوں سیاح سیر کرنے کیوں آتے ہیں؟ پراگ میں ایسا کیا ہے جو اتنے لوگ اسے دیکھنے چلے آتے ہیں؟ پراگ کو تاریخی لحاظ سے ایک محفوظ شہروں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ کیا اس لیے کہ وسطی یورپ میں ہونے کے بنا پر یہ مشرقی اور مغربی یورپ میں ایک پل کی حیثیت سے قائم ہے؟ کیا یہ کہ یہاں پر دوسرے ملکوں میں مہنگائی کی وجہ سے؟ محترم ناظرین، یہ ملک بچے کی پیدائش پر نیشنلٹی نہیں دیتا۔ سٹیزن شپ کے لیے آپ کے رشتہ دار کا چیک ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر کوئی چیک شہری بچہ گود لے تو اسے نیشنلٹی مل جاتی ہے۔ یہ شہریت کن کو دیتا ہے؟ جو شخص ملک میں مستقل 8 سال تک رہائش پذیر ہو، اس کا مجرمانہ ریکارڈ نہ ہو، اسے چیک زبان آتی ہو یا وہاں کے لڑکی یا لڑکے سے شادی کر لے، اقتصادی ماہر یا کسی فیلڈ کا ماہر ہو جو ان کے ملک کے لیے بہتر خدمات انجام دے سکتا ہو، وہ
रेजिडेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मुल्क के 34.4% रकबे पर जंगलात हैं। प्राग की क्रिस्टल से बनी हुई अशिया बहुत शोहरत रखती हैं। जितने मनी एक्सचेंज प्राग में हैं शायद ही यूरोप के किसी शहर में हो। प्राग के सिटी सेंटर के सामने ही एक घूमता हुआ मुजस्समा लगाया गया है जो वक्त के किसी खास हिस्से में काफका की तस्वीर बनाता है। यहाँ की लड़कियाँ 27 साल की उम्र में शादियाँ करती हैं। शादी की तकरीब सादा तरीन होती है। इसका सालाना GDP 417 मिलियन डॉलर है और यहाँ फी कस आमदनी 39,340 डॉलर है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।